भारत एक अब बड़ा अहम मुल्क हो गया है. I'd like to welcome my father, Pramod, and my mother, Anjana, who are sitting here today. They traveled here to get here from India. It means the world that you guys are here. Jai Shri Krishna. He introduced the family. उनको उसने कहा जय श्री कृष्णा. इंडिया के अंदर तो इसकी बहुत बात है कि जी उन्होंने जय श्री कृष्णा कहा. इसका मतलब ये है कि भाई सेक्शन ऑफ इंडियंस आर थिंकिंग कि भाई हमने फतह कर लिया है अमेरिका को, कि हमारा एक इंडियन जो है वो वहाँ पे. और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है सर जी, देखें FBI को हेड करना, बीइंग इंडियन अमेरिकन, बड़ी बात है. और ट्रंप इंतजामिया की तरफ से भी एक तरह से उनको अब किसी किस्म का कोई इशू नहीं है. हम जानते हैं कि 27 जनवरी को मोदी और प्राइम मिनिस्टर मोदी और प्रेसिडेंट ट्रंप के दरमियान टेलीफोनिक गुफ्तगू भी हुई और ट्रंप ने इस बात का इजहार किया कि बल्कि उनको दावतनामा दिया कि आप आइए, US वाशिंगटन में आपसे मुलाकात करना चाहता हूँ. सारे पाकिस्तानीज़ को ये समझना चाहिए कि एक कोई कॉमन इंटरेस्ट नहीं होता किसी भी कंट्री का, उसमें बहुत से डिफरेंट इंटरेस्ट ग्रुप्स होते हैं. पेंटागन है, उनका अपना इंटरेस्ट है, वो मिलिट्री टू मिलिट्री एक रिलेशनशिप होती है, फिर फॉरेन ऑफिस होता है, फिर वाइट हाउस है, फिर कांग्रेस है, फिर बिजनेस कम्युनिटी है जो बड़ी पावरफुल है. हेलो दोस्तों, नमस्कार. राजन्यूज एमपी में आप सभी का स्वागत है. दोस्तों भारत सहित पूरी दुनिया में सनातनी हिंदुओं का वर्चस्व कितना आगे निकल गया है, उसका जीता जागता उदाहरण है काश पटेल. अमेरिकी संसद में FBI प्रमुख चुने जाने के बाद भारतीय मूल के सनातनी हिंदू काश पटेल ने अपने भाषण शुरू करने से पहले अपने माता पिता के साथ भगवान श्री कृष्ण का नाम लेकर पूरी दुनिया को अपने पक्के सनातनी होने की पहचान करा दी. दोस्तों एक और जहां अमेरिका में पहले ही PM मोदी और ट्रंप की दोस्ती का डंका बजता है और अब एक के बाद एक अमेरिका के प्रमुख पदों पर भारतीयों का होना भारत के दुश्मनों को रास नहीं आ रहा है. दोस्तों भारत का दुश्मन नंबर 1 पाकिस्तान भारतीयों की तरक्की से रात दिन खून के आंसू रो रहा है. पाक मीडिया का कहना है कि आज दुनिया जो इज्जत भारत और भारतीयों को देती है वो इज्जत पाकिस्तान को क्यों नहीं मिलती. तो दोस्तों आइए देखते हैं भारत और भारतीयों पर पाकिस्तानी मीडिया की एक और लेटेस्ट वीडियो. एंड देन फिर आप जय श्री कृष्णा वहाँ पे कहें. और ये बेसिकली एक संस्कृत एक्सप्रेशन है जिसका मतलब है कृष्णा की फतह हो. ठीक है जी, हिंदुइज्म के अंदर. और ये बहुत सारे लोग जो हैं वो कहते हैं. और इसमें इस एक्सप्रेशन के अंदर जो विक्ट्री टू कृष्णा की जो बात की जाती है, इसके ऊपर मूवीज़ बनी हुई हैं. ये एक जारी बात है, एक हर बहुत सारे लोग ये लफ्ज़ कहते हैं और इसके ऊपर बात करते हैं. तो अब ये जो क्वेश्चन बना है कि एक तरफ जनाब FBI चीफ हो और FBI चीफ अपनी स्टोरी सुना रहा हो, FBI चीफ अपनी स्टोरी सुना रहा हो. लेकिन प्राइम मिनिस्टर मोदी जो हैं ऑब्वियसली ही हैज़ इमर्ज्ड एज ए स्ट्रॉन्ग प्लेयर ऑन द इंटरनेशनल सीन. और लगता कुछ यही है कि प्रेसिडेंट ट्रंप और प्राइम मिनिस्टर मोदी जो अगले 4 साल होंगे बड़े क्लोजली एक दूसरे के साथ कोलैबोरेट करेंगे, पॉलिसीज़ को कोऑर्डिनेट करेंगे. गो के इमिग्रेशन का मामला अपनी जगह है और वीज़ा H1B वीज़े का ही मामला अपनी जगह मौजूद है, क्योंकि जहाँ तक इमिग्रेशन की बात है सदर ट्रंप का बिल्कुल वाज़े पैगाम अभी तक तो यही लग रहा है कि उस पर कोई जो है समझौता नहीं होगा. और जिस तरह उनके जो हैं बॉर्डरज़ार हैं या स्टेट सेक्रेटरी हैं मार्को रूबियो, उन्होंने बड़े वाज़े अंदाज से ये कहा है कि जो इमिग्रेशन का मामलात हैं वो उस पर बड़ा कोई अक्रॉस द बोर्ड उसको हम इम्प्लीमेंट करेंगे. अब डिपोर्टेशन का सिलसिला शुरू हो गया. डिपोर्टेशन फ़्लाइट्स का वो कि भारत ने 18,000 से 20,000 लोगों का कह दिया है कि जी हम इनको वापस ले लेंगे इनिशियल फेज़ में. लेकिन सवाल यही है कि क्या 7.5 लाख भारतीय जो बाशिंदे इस वक्त मौजूद हैं अमेरिका में वो अनडॉक्यूमेंटेड हैं या इलीगल हैं. तो ये एक फेज्ड प्रोग्राम होगा, क्योंकि किसी भी मुल्क से अगर आप डिपोर्टेशन करते हैं तो इतना आसान नहीं है, उनको अपने मुल्क में रीइंटीग्रेट भी करना पड़ता है. तो ये एक मामला है जिस पे थोड़ी बहुत
ٹینشن ہو سکتی ہے، بٹ جو ایک لارجر پکچر ہے اسٹریٹجک، اس میں محسوس یہی ہوتا ہے کہ صدر ٹرمپ اور وزیر اعظم مودی ساتھ ساتھ ہی کھڑے ہیں. اب انڈیا بینگ این انڈین، کاش پٹیل انڈین امریکن، وہ کہتا ہے کہ میں تو مجھے تو ظاہری بات ہے امریکہ میں پیدا ہوا، نیو یارک کے اندر، اور اس نے بتایا سارا کہ میری جب یہ سارا موو انہوں نے کیا، تو وہ اپنی سٹوری سناتے ہوئے وہ پریشان نہیں ہوتا، وہ بڑا کانفیڈنٹ تھا، وہ بہت زیادہ کانفیڈنٹ تھا فرینکلی اسپیکنگ. دیکھنے والی ساری سٹوری ہے. اب یہ بندہ جو ہے نیو یارک میں پیدا ہوا 1980 میں، انڈین گجراتی امیگرینٹ پیرنٹس سے تھے. پہلے وہ کینیڈا گئے، یوگینڈا سے آئی تھنک، پھر وہاں پہ ان کو ایتھنک ریپریشن ہوا، وہ سارا آئی تھنک وہ جو اس کو وہ ایدی امین جو آئی تھنک رولر تھا اس کے دور میں، پھر امریکہ آئے. پھر اس کا جو فادر ہے اس نے فائنینشیل آفیسر کے طور پہ کام شروع کر دیا ایک ایویشن فرم کے اندر. سو جو اس کی اینسیسٹرل روٹس ہیں انڈیا کو، لیکن وہ بھولا نہیں اپنے والد کو، اپنے ہندو فیتھ کو. بے شک وہ لانگ آئیلینڈ میں رہا، نیو یارک میں رہا، بھولا نہیں. ٹھیک ہے جی. یونیورسٹی سے پڑھا، جورس ڈاکٹر کیا پیس یونیورسٹی اسکول آف لا نیو یارک سے، انٹرنیشنل لا میں یونیورسٹی کالج لنڈن انگلینڈ سے پڑھا، اور اس نے اپنی ایک پوری اسٹرگل کی. اینڈ دین امریکہ جیسے سسٹم میں نہ باپ ہو، نہ ماں ہو، نہ کچھ ہو، اور اپنے آپ کو سٹینڈ آؤٹ کرنا بڑی بات. ٹھیک ہے جی. میں سمجھتا ہوں ایک بڑی چیز، یہ چھوٹی چیز نہیں ہے. میں تو اس کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں. اور اوپر سے یہ جو آج انہوں نے یہ بات کر دی ہے، ٹھیک ہے جی، اس پہ آپ دیکھیں کہ یہ جو جے شری کرشنا ہے، سارے کا سارا انڈین میڈیا اور سوشل میڈیا جو ہے اس کے اوپر کمنٹ کر رہا ہے کہ دیکھو جناب، ساڈا منڈا پہنچ گیا. بڑی بات ہوتی ہے جی. ٹھیک ہے جی. اور یہی وجہ ہے کہ ساڈا منڈا جو پہنچا ہے وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے وی ہیو گاٹ ایوری تھنگ، ہمیں ہر چیز مل گئی ہے. دس از واٹ دے آر سیئنگ، دس از واٹ دے آر تھنکنگ. اور ایٹ ون پوائنٹ اگر آپ ایک طرف دیکھیں تو ان کو یہ لگے گا یا محسوس ہوگا کہ یار یہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں نکلنا انڈیا سے، اسٹرگل کرنی، مطلب ایک بڑی ڈیولپمنٹ. اور آج وہاں پہ بیٹھ کے ٹرمپ کو سپورٹ کرنا، ٹرمپ کے لائلسٹ کے طور پہ جانا، اور سب کچھ وہ کرنا جو ٹرمپ کو پسند ہے. ٹھیک ہے. اور ایف بی آئی کو پورا ٹارگٹ کرنا. دیکھیں میں ایک بات بتاؤں، بے شک ہی از این امیرکن بورن، لیکن ایف بی آئی پورا اسٹیٹس کو چیلنج کرنا بڑی بات ہوتی ہے. اس کے لیے گٹس چاہیے. تو اس کے اندر بھائی گٹس تو ہیں. ٹھیک ہے. کاش پٹیل کے اندر گٹس ہیں کہ اس نے چیلنج کر دیا، اس نے ہر چیز کو، اس نے کہا نہیں چھوڑوں گا میں. اور میں سمجھتا ہوں ٹھیک ہے ایف بی آئی کا بڑا کردار ہے ٹیررزم کو، وائلنٹ کرائمز، تھریٹس، دس دیٹ، یہ وہ، ٹھیک ہے جی. پر اگر وہ آ جاتا ہے جس طرح کے چانسز ہیں، ڈیموکریٹس بہت ٹف ٹائم دے رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. بڑے سوال جواب کر رہے ہیں. لیکن اگر وہ نکل آتا ہے اور وہ پاس ہو جاتا ہے، تو جو کہ اس نے ہو جانا ظاہری بات ہے، تو یہ یاد رکھیے گا کہ یہ پکڑ کے اس کا میجر فوکس تو سسٹم کو چینج کرنا ہے نا آپ نے. سو جے شری کرشنا تو اس نے اپنے ماں باپ کو کہہ دیا اور اپنی بہن کو کہہ دیا، جو کہ بہت بڑی بات ہے. کانگریس کے اندر بیٹھ کے یہ باتیں کرنا، یہ کوئی مذاق نہیں ہوتا. لیکن ایکسپریسنگ سم ونس فیتھ از ہز رائٹ. یہ کوئی اس نے غلط تھوڑی کہا، بالکل صحیح کہا. جو جس کا فیتھ ہو اس کو اپنے فیتھ پہ رہنا چاہیے. لیکن وی آر ٹاکنگ کہ دس واز سم تھنگ which has not been said in the past at this stage.